बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नुमान फरीद हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप लोगों ने मेरी वीडियो देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और आपकी फ़ैमिली को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और आप सब अपनी फ़ैमिली के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजारें, आमीन सुम्मा आमीन। 2000 केस में 2-3 नई डेवलपमेंट सामने आई हैं जो आज आपके सामने रखने वाला हूँ। पहली तो ये है कि असगर जो सहूलतकार था और ज़हीर और शब्बीर का कज़न था, उसको पकड़ लिया गया था, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था। और उसने जब उसको लितर पड़े तो उसने क्या क्या बक दिया है, तमाम चीज़ें जो हैं उसने काफ़ी सारी चीज़ें बता दी हैं। और एक तरह से ये मुलज़म भी है और दूसरा ये गवाह भी है। और वो क्या चीज़ें हैं आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। साथ साथ ये भी बताऊँगा कि 2000 केस के अंदर उसके वालिद ने जो 2000 की बहुत कीमती ऐसी 5 चीज़ें थी वो सामने अदालत के अंदर पेश कर दी हैं। और कुछ मज़ीद डेवलपमेंट इसके ऊपर मज़ीद आगे आएंगी जो मैं अपनी अगली वीडियो के अंदर आपसे शेयर करूंगा। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाजरीन, यहाँ पे आप लोगों को मैंने कुछ दिन पहले बताया था कि जो मेहदी काज़मी के वकील हैं उन्होंने बताया था कि 2000 तकरीबन एक हफ्ते के अंदर घर वापस आ जाएगी। हमारी दुआ है कि बहुत जल्द ऐसे लम्हा जैसे आंख झपकने तक का लम्हा है उस दौरान वो घर के अंदर पहुंच जाए, क्योंकि जिस कर्ब और तकलीफ से उसके वालिदैन गुजर रहे हैं उसके लिए इतना ज़्यादा इंतज़ार नहीं किया जा सकता, क्योंकि इतने ज़्यादा दिन गुजर गए उसके बावजूद। नाज़रीन, अब पुलिस ने जो कुछ सहूलतकार थे, इस ग्रोह के हिस्सा थे लोग, उनको अरेस्ट किया था। और उन लोगों में असगर अली जो ज़हीर और शब्बीर का कज़न है उसको अरेस्ट किया और अब उसके ऊपर जो है अच्छी तरह जो है वो इन्वेस्टिगेशन की गई है और मज़ीद उसको जो लितर पड़े उससे पूछगछ की गई तो उसने तमाम चीज़ें जो हैं तोते की तरह बताना शुरू कर दी हैं। एक तरह से वो गवाह भी है और दूसरी तरफ से वो मुलज़िम भी है। और उसने जो तफसीलात बताई हैं, पहली बात ये है कि उसने बताया कि ये मेरे कज़न हैं और मैं इसका दोस्त था शब्बीर का। और दूसरी बात, मुझे इस चीज़ का किसी चीज़ का कोई अंदाज़ा नहीं था और ये जो मैंने काम किया है, मैंने वहाँ पे गवाह बना हूँ इस निकाह के अंदर, वो मैं इनकी फैमिली का बड़ा मकरूज़ हूँ, कर्ज़े के नीचे दबा हुआ हूँ। इनकी फैमिली इतनी भी नहीं है जितनी मीडिया के अंदर बताई जा रही है, बिल्कुल मुतवस्सित तबके से है। और इनकी ये है कि इसकी वालदा ने मुझे नौकरी दिलवाई, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो शामिल थी इसके अंदर। फिर उसने ये भी बताया कि इसके भाई ने मुझे जब बताया तो तमाम चीज़ें में मुझे सारी नहीं बताई, मुझे बताया कि भाई का निकाह है और आपने गवाह बनना है, सिर्फ इतना बताया। और मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इसकी एज जो है वो 14 साल है और ये अपनी मर्ज़ी से नहीं आई, इसको बहला फुसला के वो कराया गया और ये तमाम चीज़ें जो हैं मेरे इल्म में नहीं थी। मैं बस रिश्तेदारी में और दूसरा कर्ज़े के नीचे दबे मैं ये तमाम चीज़ें जो है वो बगैर किसी सोचे समझे जो है इसका हिस्सा बन गया, अदरवाइज मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है। और दूसरी बात उसने ये भी बताई कि कराची से जो लाहौर का सफ़र है 2000 ने अकेले नहीं किया, ये तमाम जो अरेंजमेंट है 2000 को लाने के लिए उसने ये बताया कि वो शब्बीर जो ज़हीर अहमद का भाई है उसने की हैं। इसमें जो सबसे बड़ा रोल है वो शब्बीर ने अदा किया है। और दूसरा सबसे अहम बात जो बताई है जो वकील के बारे में है, ये वकील ने जो अपने बयान में कहा था कि मैं ये अदालत के अंदर वहाँ पे खड़ा था कोर्ट के अंदर और कचहरी में, तो वहाँ पे ये मेरे पास आए तो मैंने पूछा तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो झूठ निकली हैं, क्योंकि इसने बताया कि जो ज़हीर और इसकी शब्बीर की फैमिली है, इसके जो चचा हैं वो पहले इस तरह की लड़कियों को भगा के इस तरह के निकाह कर चुके हैं, इस तरह की इनके ख़ानदान के अंदर हम जो है वो आम बात है। और दूसरा ये जो वकील है ये पहले भी इनका हिस्सा था, मतलब ये पुराना पापी है, ये इन्हें पहले भी इस तरह के कामों के अंदर जो है वो सपोर्ट करता था, हेल्प आउट करता था। ज़ाहिरी बात है ये बग़ैर पैसे के तो नहीं करता होगा, इसको कुछ बेनिफिट होगा तो ये करता होगा। तो ये एक गिरोह का वकील भी हिस्सा है
ہے یقیناً اس کو بھی اریسٹ کرنا چاہیے اور اس سے بھی پوچھ گچھ کرنی چاہیے، اور اس نے جو پچھلے جرائم کیے ہیں اس کا بھی اس سے حساب کتاب لینا چاہیے، نہ صرف 2000 کیس کے اندر، کیونکہ اس کو عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے تو یہ آگے جا کے دوبارہ ایسی غلطیاں کرے گا، کیونکہ لالچ جو ہوتی ہے وہ مرتے دم تک انسان کی نہیں جاتی، اور یہ وکیل جو ہے اگر اس کو ایسے ہی کھلا چھوڑ دیا تو دوبارہ یہ بھیڑیا بن کے ایسے کیسز کرے گا جس کے اندر اس کا والی نہیں ہوگا، اور مائنر لڑکیوں کی جو شادیاں ہیں وہ اس طرح کرانے کی کوشش کرے گا، اور یقیناً ایک طرح کا یہ ایک جرم ہے۔ ناظرین، جو اصغر ہے اس نے بتایا کہ شبیر مین اس کیس کے اندر جو رول ادا کرنے والا ہے وہی ہے، اور دوسرا اپنی فیملی کے بارے میں سارا کچھ بتایا، اور وکیل کے بارے میں جو میں بتا چکا ہوں یہ ان کا پرانا ساتھی ہے اور پرانا پاپی ہے، اس نے پہلا یہ جرم نہیں کیا ہے۔ تو ناظرین، دوسری بات جو 2000 کے والد نے عدالت کے اندر کچھ ثبوت پیش کیے ہیں وہ اس کی کچھ ایسی چیزیں ہیں، اس نے کہا کہ میں کچھ دن بعد منظر عام پہ آ کے بتاؤں گا، ابھی میں اس کو ڈسکلوز نہیں کر سکتا، اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں وہ اس کی اینک ہے، اور بتایا کہ 2000 اپنی اینک کے بنا دیکھ نہیں سکتی تو وہ کیسے کراچی سے لاہور کا اتنا لمبا سفر کر کے وہ جا سکتی ہے، اور جو باقی چیزیں ہیں وہ آنے والے دنوں میں وہ 4 کون سی چیزیں ہیں وہ سامنے آنے والی ہیں، وہ بھی میں آپ سے ڈسکس کروں گا، اور انشاءاللہ دعا ہے ہماری کہ 2000 جلد از جلد اپنے گھر پہنچائے، اور جو اس کے اندر نیو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اس کی نیو جو ہیئرنگ ہوگی، اس کی جو سنوائی ہوگی آنے والے دنوں میں، جو اس نے عدالت نے 8 دن دیے تھے وہ تمام کاروائی بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ عدالت نے اس کے اوپر اپنے کیا ریمارکس دیے ہیں، اور جو میڈیکل کے حوالے سے جو ان کے ٹیسٹ ہونے تھے، اس کی ایج کے حوالے سے جو پروف اس کے اندر لگانے تھے وہ چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی۔ لیکن جس طرح نور مقدم کیس کے اندر اس کو ڈیلے کیا گیا تھا، یہاں پہ بھی ایسے لگتا ہے کہ پولیس جو ہے مزید اس کے لیے ٹائم مانگے گی، اور ساتھ ساتھ سب سے جو بڑی حیرانی کی بات یہ ہے کہ جو CDR ڈیٹا ہے پولیس کو اس میں سے کچھ بھی نہیں ملا، اور بڑی چلاکی کے ساتھ، اور یہ پری پلان یہ سارا کچھ کیا گیا تھا، اور اس گروہ کو جنہوں نے کی ایک پورے خاندان کی عادت بن چکی ہے اس طرح کے، ہو سکتا ہے کہ ان کے پیچھے مزید جو ہے وہ سہولت کار ہوں، جس طرح ڈارک ویب کا ساتھ ہے، یا کچھ ایسے گروہ ہوں جن کو یہ ویڈیوز بنا کے اس طرح کے بیچتے ہوں، یا کچھ ایسا یہ کرتے ہوں کہ بعد میں نکاح کرنے کے بعد جو ہے یہ جا کے اس لڑکی کو بیچ دیتے ہوں۔ یہ بہت سارا جو ہے ہمارے معاشرے کے اندر ہے، کیونکہ میں آپ کو بتاتا چلوں پاکستان کے اندر ایسی فیملیز ہیں جو اپنی بچی کو پیسوں کے عوض بیچ دیتے ہیں، ایون کہ ایک طرح کی وہ شادی کرتے ہیں لیکن وہ اس کے پیسے لیتے ہیں۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنے پیسے لیتے ہیں ان کی فیملی کے بیک گراؤنڈ کے اوپر۔ اگر بالکل غریب ہیں تو وہ 40-50 ہزار میں اس طرح کر لیتے ہیں، یا 20 ہزار میں بھی اس طرح ہو سکتا بیچ دیتے ہیں، ان سے پیسہ لیتے ہیں جو دلہے والے ہوتے ہیں، اور یہ شادی رضامندی سے ہو رہی ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی یہ لوگ پیسے لیتے ہیں، اور جو بڑی فیملیز ہیں وہ لاکھوں روپے پھر اس طرح کے مطلب وہ کرتی ہے۔ یقیناً بہت سارے لوگ اس طرح کی چیزیں دیکھ چکے ہوں گے، اب میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا کہ وہ کون سی اس طرح کے خاندان ہیں جو اس طرح کی فیملیز ہیں جو اس طرح کی کرتی ہیں، وہ آپ لوگوں کو بہت سارے لوگوں کو پتہ ہوگا، یا آپ لوگ تھوڑا سا سرچ کریں یا اپنے قریبی دوستوں سے پوچھیں تو انہیں بھی پتہ ہوگا کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں اور اس کو کیوں سیلز کرتے ہیں۔ ان کے ہاں اس میں کسی قسم کی کوئی قباحت نہیں ہے، بس ایک ان کا اپنا رواج، رسم و رواج ہے جو ان کے اندر چل پڑے ہیں، وہ ابھی تک جو ہے وہ جاری ہیں۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت جلد از جلد 2000 کو اپنے والدین سے ملائے، اور ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ ہم ہمیشہ جب تک ان کو انصاف نہیں ملتا، جس طرح نور مقدم کیس کے اندر نور مقدم کو انصاف نہیں ملا، تب تک ان کے ساتھ کھڑے تھے، اس کے والد کے ساتھ کھڑے تھے، تو اس کیس کے اندر بھی ایسے ہی ہمارے معاشرے کا بگاڑ کو ٹھیک کرنے کے لیے، ہمارے معاشرے کی برائیوں کو ایکسپوز کرنے کے لیے ہم 2000 کے والد کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔